मानसेरा से शुरू की, धाकोट तक तो बड़ी अच्छी बन गई है, लेकिन वो बननी थी यहाँ गिलगित तक, क्यों नहीं बनी? और गिलगित से आगे उसने जाना था खुंजरात, क्यों नहीं हुआ? यहाँ अस्पताल बनाए तो हमने बनाए, बिजली के कारखाने लगाए तो हमने लगाए, हाइडल पावर प्लांट्स किसने लगाए? एंजल वाले हमने लगाए। यहाँ पर जो डैम बनाना था हमने, दियामीर भाषा, वो उसके लिए मैंने अपने ज़माने में 100 अरब रुपया दिया था उसको ज़मीन खरीदने के लिए। ज़मीन मौजूद है, डैम आज तक नहीं बना। ये जो नलदर का मंसूबा है हमने मुकम्मल किया है, और दूसरे मंसूबे अभी तक मुकम्मल नहीं हुए। और मुझे बताएं किसी और पार्टी का नाम लेके किसी ने यहाँ पे ईंट भी रखी हो। गिलगित में तरक्याती काम क्यों नहीं हुए? मानसेहरा से गिलगित तक रोड क्यों नहीं बनी? लोड शेडिंग क्यों खत्म नहीं हुई? पैसा कहां गया? डैम क्यों ना बना? नवाज शरीफ ने सवाल उठा दिए। गिलगित में कारकुनों से खिताब, कहा यहां अस्पताल बनाया तो हमने बनाया, हाइडल पावर प्लांट्स हमने लगाए, नंगर का मंसूबा हमने मुकम्मल किया। किसी और पार्टी ने यहां किसी मंसूबे की ईंट तक नहीं लगाई। हमें काम करने दिया जाता तो इनमें से कोई मसला ना होता। 2015 में 100 अरब देने के बावजूद अब तक दियामर भाषा डैम नहीं बना। किसी जमात के खिलाफ बात नहीं करना चाहते, लेकिन पूछना चाहते हैं कि क्यों चीज़ों को नज़रअंदाज किया। किसी पार्टी की बराही करके नहीं, हम कारकर्दगी पर वोट मांगते हैं। वोट मिले या नहीं यहाँ के लिए बात करेंगे। शहबाज शरीफ और मरीम नवाज को कहेंगे कि यहाँ आएँ। अमरीकी सदर ट्रंप की इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और हिजबुल्लाह रहनुमाओं से बातचीत। इसराइल और हिजबुल्लाह में जंग बंदी का दावा। कहा इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने बैरूत मजीद फौजी दस्ते न भेजने की यकीन दहानी कराई। हिजबुल्लाह रहनुमाओं ने भी इसराइल पर हमले न करने पर इत्तेफाक किया। इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंग बंदी हमेशा कायम रहेगी। वाशिंगटन में लेबनानी सफारतखाने की हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान जंग बंदी की तस्दीक। कहा पहले मरहले में हिजबुल्लाह और इसराइल एक दूसरे पर हमले रोक देंगे, बाद में सीज़ फायर को पूरे लेबनान तक तोसी दी जाएगी। आज और कल वाशिंगटन में फरीकैन हालिया सूरत हाल और आइंदा लाएहमल पर बातचीत करेंगे। ट्रंप के लेबनान में जंग बंदी के ऐलान के बाद भी इसराइल के जनूबी लेबनान पर हमले, 2 लेबनानी फौजी जख्मी हो गए। हिजबुल्लाह ने भी इसराइल के शिमाली इलाके पर रॉकेट फायर किए। ट्रंप लेबनान में हमले जारी रखने पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म पर बरस पड़े। खरी खरी सुना दी, अपने एहसान याद करवा दिए। अमरीकी वेबसाइट का दावा है कि ट्रंप ने टेलीफोनिक गुफ्तगू में नेतन्याहू को पागल और नाशुक्रा होने का ताना दिया। कहा वो ना होते तो नेतन्याहू जेल में होते, वो उनकी चमड़ी बचा रहे हैं। फोन कॉल के दौरान ट्रंप ने नेतन्याहू से बैरूत पर हमले रोकने और मजीद कार्रवाइयां न करने का भी कहा। अमरीकी सदर के तानों के जवाब में नेतन्याहू ओके कहते रहे। ट्रंप तैश में नेतन्याहू पर चिल्लाए कि तुम क्या अहमकाना काम कर रहे हो। बैरूत पर हमले किए तो इसराइल दुनिया में मजीद तनहा हो जाएगा। लेबनान पर हमलों के बाद ईरान के अमरीका से राब्ते मुअत्तल करने के ऐलान पर ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से हंगामी राब्ता किया था। ट्रंप का कहना था कि पैगामात की मुअत्तली का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अमरीका फिर से फौजी कार्रवाइयां शुरू कर दे। ईरान को भेजी गई अमरीकी तजावीज़ अभी ज़ेरे गौर हैं। तेहरान ने अब तक सालिसों को कोई जवाब नहीं दिया। ईरानी खबर एजेंसी का ज़राए के हवाले से दावा। कहा तेहरान किसी भी मुमकिना मुआहिदे से हकीकी और ठोस फ़वाइद की तलाश में है। ईरान के स्पीकर और चीफ मुज़ाकरातकार बाकर कालिबाफ का अमरीकी क़यादत को पैगाम में कहना था कि लेबनान पर इसराइली हमले जारी रहे तो अमरीका से मुज़ाकरात रोक देंगे। ईरानी खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के डेप्यूटी इंस्पेक्टर ब्रिगेडियर जनरल जाफर असदी ने ईरान की दिफाई सलाहियतें कमज़ोर होने का अमरीकी दावा मुस्तरद कर दिया। कहा ईरान ने अब तक अपने तमाम कार्ड्स शो नहीं किए, बहुत सी सलाहियतें ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल की जाएंगी। अगर नेटो भी जंग में शामिल हो जाए तो भी ईरान को कोई परेशानी नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की है कि आइंदा एक हफ्ते के दौरान ईरान से मुआहिदा तय पा जाएगा। मुआहिदे के तहत जंग बंदी में तोसी की जाएगी और आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बहरी आमदरफ्त के लिए खोल दिया जाएगा।
امریکہ ایران تنازع کے حل کے حوالے سے مثبت خبریں. خام تیل کی قیمتوں میں کمی. برنٹ $93 فی بیرل, WTI $90 فی بیرل پر ٹریڈ ہوتا دیکھا گیا. ایشیائی اور یورپی مارکیٹوں میں مثبت رجحان. پاکستان اسٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس اب سے کچھ دیر پہلے 767 پوائنٹ سے اضافے سے 1,71,367 پوائنٹس پر دیکھا گیا. چین, ہانگ کانگ, کوریا اور بھارتی اسٹاک مارکیٹوں میں بھی اضافے کا رجحان. متحدہ عرب امارات کے صدارتی مشیر انور قرقاش کا کہنا ہے کہ خلیج عرب سے یمن, لبنان اور عراق تک سب ایران کے علاقائی عزائم کی قیمت چکا رہے ہیں. خطے میں سلامتی, استحکام اور خوشحالی کی قیمت پر کوئی ریاست کردار ادا نہیں کر سکتی. اب معاملات کا جائزہ لینا ناگزیر ہے. یہ خود مختاری کے احترام, اچھی ہمسائیگی اور داخلی معاملات میں عدم مداخلت کے اصولوں پر ہونا چاہیے. ایران کے پاسداران انقلاب کا عراقی سمندری حدود کے قریب امریکہ اور اسرائیل سے تعلق رکھنے والے جہاز پر کروز میزائل سے حملہ. کہا ایرانی کمرشل جہاز پر امریکی حملے پر جوابی کارروائی کی. آئندہ بھی کسی بھی حملے کا فیصلہ کن جواب دیں گے. فرانس کی جانب سے تحویل میں لیا گیا روسی آئل ٹینکر ٹاگور فرانس پہنچ گیا. فرانسیسی حکام کے مطابق روسی کپتان کی جانب سے احکامات پر عمل کرنے سے انکار کے بعد بحریہ نے برطانیہ کے تعاون سے بین الاقوامی پانیوں میں جہاز کو تحویل میں لیا. حکام کا کہنا ہے کہ ٹینکر پر مبینہ طور پر کیمرون کا جعلی پرچم لہرا رہا تھا. روس نے فرانسیسی کارروائی کی مذمت کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی بحری قزاقی قرار دیا ہے. وفاقی بجٹ 5 جون کو پیش نہیں کیا جائے گا. بجٹ 10 جون کو پیش کیے جانے کا امکان. دوسری جانب قومی اقتصادی کونسل کا کل ہونے والا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا. کونسل کے اجلاس کی نئی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. آئندہ مالی سال کا وفاقی ترقیاتی بجٹ 1100 ارب روپے سے زائد. سرکاری دستاویزات کے مطابق وفاقی وزارتوں کا کل ترقیاتی بجٹ 754 ارب 90 کروڑ روپے مختص کرنے کی تجویز. وزارت دفاع کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 11 ارب, وزارت دفاعی پیداوار کے لیے 1 ارب 10 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز. وزارت داخلہ 16 ارب, IT اور ٹیلی کام 20 ارب, وزارت آبی وسائل 179 ارب, موسمیاتی تبدیلی کے لیے 2 ارب 78 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز. وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ. اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ. وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اپ گریڈیشن پروجیکٹ سے متعلق جائزہ اجلاس میں نیشنل پولیس اکیڈمی کو مرحلہ وار سولر انرجی پر منتقل کرنے کا فیصلہ. تمام کلاس رومز کو جدید IT سہولیات سے لیس کرنے کی ہدایت. وزیر داخلہ نے ایلیٹ اسکول کی فائرنگ رینج اور باؤنڈری وال کو 2 ماہ میں مکمل کرنے کا ٹاسک دے دیا. ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی. لاڑکانہ اور جیکب آباد ملک کے گرم ترین شہر. 42 ڈگری میں 48 ڈگری گرمی کا احساس. سکر اور سبی میں 43 ڈگری کی گرمی 47, ٹھٹھہ میں 39 ڈگری کی گرمی 46, کراچی میں 35 ڈگری کی گرمی 42, لاہور اور پشاور میں 37 ڈگری کی گرمی 42, جبکہ ملتان میں 39 ڈگری کی گرمی 41 ڈگری کی محسوس کی گئی. سندھ اور پنجاب کے مختلف اضلاع میں مٹی کا طوفان تھر پھار کر گھوٹکی اور کشمور میں مختلف حادثات میں خاتون اور بچی سمیت 4 افراد جاں بحق, 60 سے زائد زخمی. ضلع کرم میں بارش کے باعث مکان کی چھت گر گئی, 3 افراد جاں بحق, 3 زخمی. محکمہ موسمیات کی آج سے 5 جون کے دوران پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آندھی اور بارش کی پیشگوئی. چند مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے. خیبر پختونخوا میں شدید گرمی سے گلیشیائی جھیلیں پھٹنے اور سیلابی صورتحال کا خدشہ. PDMA کا چترال, دیر, سوات, کوہستان اور مانسہرہ کے لیے الرٹ جاری. PDMA بلوچستان کی کوئٹہ سمیت شمالی اضلاع میں بارش اور تیز ہواؤں کے ساتھ 4 جون تک بارشوں کی پیشگوئی. اور زومبی نے باکس آفس کے گزشتہ تمام ریکارڈ توڑ دیے. جیو فلمز اور فلم والا پکچرز کی پیشکش زومبی عید الاضحیٰ پر اب تک کی سب سے زیادہ کمائی کرنے والی فلم بن گئی. فہد مصطفیٰ اور مہوش حیات کی منفرد اداکاری, سنسنی خیز ایکشن اور جدید ویژول ایفیکٹ سے بھرپور فلم نے شائقین کو سینما گھروں کا رخ کرنے پر مجبور کر دیا. فلم نے باکس آفس پر دھواں دھار کارکردگی دکھاتے ہوئے 21 کروڑ 34 لاکھ روپے کا شاندار بزنس کر لیا.